सदमे से ना निकल सका। ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस ने भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। पाक फिजाई की कारी ज़रबों ने दुश्मन के जंगी जराइम नाकाम बनाए। पाक अफवाज की मौसर जवाबी कार्रवाई ने नरेंद्र मोदी की जारहाना हिकमत अमली बुरी तरह नाकाम की। पाकिस्तान ने ताकत, हिकमत अमली और दिफाई बर्तरी का लोहा मनवाया। दुश्मन वावेला करता रहा। पाकिस्तान सबूत और कामयाबी दुनिया को दिखाता रहा। मौका हक की गूंज, ताकत, तैयारी और आजम। पाकिस्तान हर महाज पर तैयार। पाक अफवाज का दुश्मन को एक बार फिर वाज़ेह पैगाम, हर जारियत का जवाब अब पहले से कहीं ज्यादा तबाहकुन होगा। मौका हक का 1 साल मुकम्मल होने पर मुसल्लह अफवाज का मुश्तरका बयान। कहा, पाकिस्तान की सरहदों की तरफ मैली आंख उठाने वाला पछताएगा। दुश्मन ने हमारी सलाहियत देख ली, आइंदा जवाब और सख्त होगा। मौका हक की अजीम फतह ने भारत को पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत और कौमी इत्तेहाद का वाज़ेह और दो टोक पैगाम दिया। वजीर दफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि मौका हक सिर्फ एक यादगार वाकया नहीं बल्कि एक वाज़ेह लकीर है जो हमेशा के लिए खींच दी गई। मौका हक से वाज़ेह हुआ कि आइंदा किसी भी मुहिमजोई का जवाब पहले से कहीं ज्यादा शदीद और फैसला होगा। बुनियादुल मरसूस की तरह पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के साथ सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर खड़ी है। भारत ने पहलगाम वाक़े का इल्जाम बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर लगा दिया। वजीर आजम की गैर जानिबदाराना पेशकश को ठुकरा दिया। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का तकरीब से खिताब। कहा कि पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है। मौका तारीख का सुनहरा बाग, कौम ने मिसाली इत्तेहाद और यकजहती का मुजाहरा किया। ऑपरेशन सिंदूर को शिकस्त से दो चार करने पर मुसल्लह अफवाज को सलाम। वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी दानियाल चौधरी का रावलपिंडी में जश्न बुनियादुल मरसूस और पाक फौज जिंदाबाद कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पाकिस्तान हमारे लिए सबसे मुकद्दम है। मौका हक के दौरान अफवाज और कौम ने दुश्मन को हर महाज पर शिकस्त दी। भारत ने तारीकी में हमला किया, पाकिस्तान ने उस जालिम में जवाब दिया। मौका हक शौदा फाउंडेशन के सदर शर्जील मीर कहते हैं, पूरी पाकिस्तानी कौम यकजा नजर आई और अपनी अफवाज के साथ खड़ी नजर आई। शौदा के वर्षा को तनहा नहीं छोड़ेंगे। मौका हक को 1 साल मुकम्मल होने पर 24 शख्सियात का पाक फौज को जबरदस्त खिराज तहसीन। कहा कि भारत की जिल्लत आमीज शिकस्त से पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद हुआ। तारीखी वाक़े की मुनासबत से तू याद रखें के उन्वान से तकरीब का प्रोमो जारी। वलवला अंगेज तकरीब 10 मई को पाकिस्तान मोनूमेंट पर होगी। मौका हक की कामयाबी का जश्न, मुल्क भर में तकरीबात और रैलियां। सरगोधा, सखर, रहमतपुर सयाल, स्वाबी और नारोवाल में जश्न और रैलियां। शुरा के अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती के लिए फलक शिगाफ नारे। अवाम का अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े रहने का आज़म। पंजाब में मौका हक की 3 रोज़ा तकरीबात का ऐलान। 8 और 9 मई को लाहौर में लिबर्टी गोल चक्कर पर कॉन्सर्ट होगा। 10 मई को वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज खुसूसी तकरीब में शिरकत करेंगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं कि ये कामयाबी पूरी दुनिया के लिए एक केस स्टडी है। इस दिन को बाकायदा जश्न के तौर पर मनाया जाएगा। अमरीका और ईरान के दरमियान मुस्बत मुज़ाकरात हुए। ईरान जंग के खात्मे की अमरीकी तजवीज़ पर गौर कर रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि अमरीका ईरान मुआहदे के इम्कानात रोशन हैं। ईरान को जौहरी हथियार नहीं रखने देंगे। अमरीका अफज़ुदा यूरेनियम भी हासिल करेगा। डील न हुई तो ईरान पर बड़े हमले किए जाएंगे। अमरीकी सदर की एक बार फिर ईरान को धमकी। ईरान ने अमरीकी तजावीज़ का जायजा लेने के बाद पाकिस्तान को अपने मौक़िफ़ से आगाह कर दिया।
ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل وقائی نے کہا کہ ایران نے امریکی تجویز کا بھی جائزہ لیا ہے۔ ان تجاویز کا جائزہ لینے کے بعد پاکستان کو اپنے موقف سے آگاہ کر دیا گیا۔ اسماعیل وقائی نے امریکہ کی جانب سے تجاویز ملنے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کی 14 نکاتی امن تجاویز کا بغور جائزہ لیا گیا۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں صرف ایک منصفانہ اور جامع معاہدہ ہی قبول کریں گے۔ بیجنگ میں ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی چینی ہم منصب وانگ یی سے ملاقات میں گفتگو، کہا کہ مذاکرات میں ہم اپنے جائز حقوق اور مفادات کے تحفظ کے لیے پوری کوشش کریں گے۔ برطانوی نیوز ایجنسی کے مطابق چینی وزیر خارجہ نے کہا کہ چین 2 ماہ سے زائد عرصے سے جاری جنگ پر شدید تشویش کا شکار ہے۔ اس صورتحال میں ایک جامع جنگ بندی ناگزیر ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان 1979 کے بعد پہلی بار براہ راست مذاکرات ہوئے۔ پاکستان کی دعوت پر دونوں ممالک اسلام آباد آئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا بین الاقوامی پیغام اسلام کانفرنس سے خطاب، پاکستان کی دعوت قبول کرنے پر دونوں ممالک کا شکر گزار ہوں۔ عالمی اسلام کے خدمات کے لیے یہ ادنا فریضہ سر انجام دیا۔ یقین ہے کہ فریقین کے درمیان بات چیت جلد دیر پامن میں تبدیل ہو جائے گی۔ پاکستان خطے میں امن کے لیے مثالی کردار ادا کر رہا ہے۔ پاکستان نے 47 سال بعد امریکہ اور ایران کو ایک میز پر بٹھا دیا۔ وزیر خارجہ ساگزار کا اسلام آباد میں پیغام اسلام کانفرنس سے خطاب، کہا امریکہ اور ایران کی شرط تھی کہ پاکستان بھی مذاکرات میں شریک ہو۔ مجھے فیلڈ مارشل اور سیکیورٹی ایڈوائزرز کو مذاکرات میں بیٹھنے کی ذمہ داری ملی۔ 21 گھنٹے بغیر کسی وقفے کے بات چیت ہوئی۔ مسئلہ کشمیر کے حل تک خطے میں کشیدگی برقرار رہے گی۔ فلسطین کے مسئلے کے حل کے لیے امریکی صدر ٹرمپ سے بات کی ہے۔ مشرق وسطی میں جاری کشیدگی کی بحری سلامتی کے لیے ایک بڑا چیلنج۔ پاک بحریہ خلیج عمان میں اپنی موجودگی کے ذریعے میری ٹائم کمیونٹی کو تحفظ کی یقین دہانی کروا رہی ہے۔ میری ٹائم سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جدید ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی کا حصول ناگزیر ہے۔ یہ تاریخی کامیابی قومی یکجہتی، بیرونی جارحیت کو شکست دینے اور پاکستان کے بحری مفادات کی حفاظت کے پختہ عزم کا ثبوت ہے۔ سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف کا کمانڈ اینڈ اسٹاف کانفرنس میں اظہار خیال۔ کانفرنس کا روایتی اور غیر روایتی چیلنجز کے خلاف جنگی تیاریوں کے تسلسل کو برقرار رکھنے پر زور۔ معرکہ حق کے دوران دی جانے والی قربانیوں کو خراج تحسین پیش۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔